बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 10 फरवरी 2026 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में जारी वर्ल्ड डिफेंस शो में रूस के शहरी और लाइटनिंग ड्रोन्स की पहली बार नुमाइश। रूस के शहरी इस्तेमाल के लिए तैयार करदा लाइटनिंग बगैर पायलट फ़ज़ाई गाड़ियां जो सऊदी अरब है उसमें जारी वर्ल्ड डिफेंस शो 2026 में पहली बार नुमाइश के लिए पेश कर दी गई। यह बात ड्रोन बनाने वाली कंपनी ने खबरसां इदारे टास्को को बताई। कंपनी ने बयान में कहा कि नुमाइश में लाइटनिंग ड्रोन्स के 2 मॉडल्स रखे गए हैं जो वजन उठाने की सलाहियत के लिहाज से मुख्तलिफ हैं। हल्का मॉडल बुनियादी तौर पर FPV तैयारों के ऑपरेटर्स के लिए तरबियत के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिसके लिए FPV चश्मों के साथ ऑपरेटिंग और एरोडायनामिक्स की समझ होना ज़रूरी है, इसलिए पायलट्स को खुसूसी तरबियत दी जाती है। मैन्युफैक्चरर्स का कहना है कि जो लाइटिंग है उसकी सीरीज़ का दूसरा ड्रोन ज़्यादा पे लोड की जो सलाहियत है वो रखता है और सामान की तरसील के लिए जो डिज़ाइन किया गया है, जबकि ये निगरानी और अमरीकी जो मिशन हैं उसमें भी इस्तेमाल हो सकता है। कंपनी के मुताबिक ये ड्रोन वो सादा और साख्त और कम कीमत के बायस ज़्यादा मांग रखते हैं और इनकी तेज़ रफ्तार पैदावार मुमकिन है। कंपनी ने बताया कि ये ड्रोन रेस्क्यू ऑपरेशंस में भी कारआमद हैं, जिनके ज़रिए जो हंगामी सामान है वो पहुंचाया जा सकता है, जबकि वर्ल्ड डिफेंस शो रियाद में 12 फरवरी तक जारी रहेगा। अलबेगा मछली ने नस्ल की बका के लिए सऊदी जजीरे का इंतखाब कर लिया। समक अलहरीद या अलबेगा मछली, जिसे साइंसी इस्तिलाह में क्लोटोमस कहा जाता है, जज़ायर फुरसान के साहिल जो कि सऊदी अरब के इंतहाई जनूब में हैं उनको अपना मस्कन बना लिया। ये इलाका इस मछली की अफजाइश नस्ल और नस्ल के तसल्सल से वाबस्ता हयातियाती मकासद की तकमील के लिए एक मिसाली जो माहौल है वो फराहम करता है। मछली की यह किस्म आमतौर पर मरजानी चट्टानों से भरपूर गर्म पानियों में रहना पसंद करती है, जहाँ इसकी खुराक का इन्हिसार काई और समुद्री घास पर होता है। ये मछली मरजानी चट्टानों की सफाई और समुद्री तवाज़ुन को बरकरार रखने को एक अहम माहौलियाती किरदार अदा करती है। जज़ायर फुरसान के साहिलों बिलखसूस अलहसीस साहिल पर हर साल मार्च के आखिर से अप्रैल के इख्तिताम तक अलहरीज उसके गौल एक मुनफरद कुदरती मुजाहरे के तौर पर नमूदार होते हैं। इस दौरान मछलियाँ रात के वक़्त मुनज़्ज़म ग्रोहों में शक्ल में हरकत करती हैं, जिनमें हज़ारों मछलियाँ वो शामिल होती हैं। वर्ल्ड डिफेंस शो के मौके पर सऊदी एयरपोर्ट पर मुसाफरों के लिए खुसूसी मोहर। सऊदी वज़ारत दाखिला के तहत जो जनरल डायरेक्टरेट ऑफ पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन है उसने रियाद में वर्ल्ड डिफेंस जो शो है उसके तीसरे एडिशन के मौके पर खुसूसी इमिग्रेशन स्टैंप उसका इजरा किया है। SP के मुताबिक रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट और मलहम में वाक़े एग्जीबिशन एयरपोर्ट के जरिए आने वाले मुसाफरों के पासपोर्ट पर खुसूसी मोहर लगाई जा रही है। वर्ल्ड डिफेंस शो 2026 का आगाज़ 8 फरवरी से हुआ और 12 फरवरी तक वो जारी रहेगा। और डिफेंस शो का मकसद सऊदी अरब के विजन 2030 के मकासद के मुताबिक 50% से ज़्यादा अस्करी अखराजात की जो सऊदीज़ेशन है उसकी कोशिश को आगे बढ़ाना है। सऊदी वज़ारत दिफा उन्होंने कहा है कि जो डिफेंस शो में सेफ सेंटर, सरहदों के तहफ़्फ़ुज़, फील्ड ऑपरेशन में इजाफे जैसे सिस्टम सिक्योरिटी सिस्टम और मसनूई जहानत के इस्तेमाल के हवाले से अपनी जो कोशिशें हैं उसको उजागर किया गया है। 2025 में गैर मुल्कियों की तरसीलात ज़र 165.5 अरब रियाल की रिकॉर्ड सतह पर। सऊदी अरब में 2025 है उसके दौरान जो गैर मुल्की हैं तरसीलात ज़र 165.5 अरब जो रियाल है उसकी रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई हैं, जबकि सऊदी शहरियों की तरसीलात ज़र 70 अरब रियाल से ज़्यादा रही हैं। अखबार 24 के मुताबिक तारकीन वतन की तरसीलात ज़र की मालियत 2024 के मुकाबले में 15% ज़्यादा है, जो कि 144.2 अरब रियाल थी। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा के जारी करदा आदादोशुमार उनके मुताबिक दिसंबर 2025 में गैर मुल्कियों की तरसीलात ज़र 14 अरब रियाल हैं। सितंबर 2024 के मुकाबले में तकरीबन 7 मिलियन रियाल की कमी वाक़ हुई। फरवरी में सालाना बुनियाद पर सबसे ज़्यादा तकरीबन 37% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मार्च में सबसे ज़्यादा 51 अरब रियाल तरसीलात ज़र रिकॉर्ड की गई, जो जून 2016 के बाद सबसे बुलंद तरीन सतह है। 2025 के दौरान सऊदियों की तरसीलात ज़र 70.4 अरब रियाल तक पहुँच गई, जो 2024 के मुकाबले में 3% ज़्यादा हैं। वाज़ेह है सऊदी अरब तवील अरसे से जो मुनाफे बख्श रोज़गार है उसके मौक़े तलाश करने वाले जो गैर मुल्की हैं उनके लिए एक तरजीही मुल्क रहा है।
اور اس کے علاوہ اپنی مضبوط اقتصادی ترقی اور اعلیٰ تنخواہ کے ساتھ سعودی عرب دنیا بھر کے پروفیشنل کے لیے ایک پرکشش منزل ہے۔ پاکستان میں بھی سعودی عرب ترسیلات زر کی آمد کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ ماہ رمضان میں زائرین کو فراہم کی جانے والی صحت کی خدمات کا جائزہ۔ سعودی وزیر صحت فہد عبدالرحمن الجلادل نے استقبال رمضان پروگرام کے تحت مدینہ منورہ ریجن کے ہاسپٹلز کا دورہ کیا اور فراہم کی جانے والی جو سروسز ہیں اس پر اپنے اطمینان کا اظہار کیا۔ سعودی خبریں ایجنسی SPA کے مطابق وزیر صحت انہوں نے حج اور عمرہ نگران کمیٹی برائے ریجنل صحت کے اراکین کے ساتھ ملاقات کی۔ انہوں نے صحت پروگرام کے حوالے سے ماہ رمضان کے دوران زائرین کو فراہم کی جانے والی خدمات کا جائزہ بھی لیا۔ اس موقع پر وزیر صحت کے ہاسپٹل اور طبی مراکز ان میں فراہم کی جانے والی خدمات اور ترقیاتی امور کے بارے میں آگاہ کیا گیا۔ وزیر صحت نے طبی اداروں کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا جن میں انتہائی نگہداشت یونٹس، ہنگامی سروسز اور دیگر یونٹس شامل تھے۔ مدینہ منورہ میں 198 صحت کے ادارے موجود ہیں جن کے ذریعے 2.1 ملین سے زائد افراد کو اعلیٰ معیار کی جو طبی خدمات فراہم کی جاتی ہیں۔ رمضان المبارک 19 فروری سے شروع ہونے کا امکان، ماہرین فلکیات۔ جیسے جیسے ماہ رمضان کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو رہا ہے، دنیا بھر کے کروڑوں مسلمان رمضان المبارک کے استقبال کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ فلکیاتی حساب کے مطابق سن 1447 ہجری کے ماہ شعبان کا اختتام بدھ 18 فروری کو ہونے کا امکان ہے۔ اس لحاظ سے فلکیاتی طور پر روزوں کا پہلا دن جمعرات 19 فروری ہوگا۔ واضح رہے کہ رمضان المبارک سن 2026 کا چاند دیکھنے کے لیے 29 شعبان کو غروب آفتاب کے بعد باقاعدہ رؤیت ہلال کی جائے گی۔ فلکیاتی تخمینوں کے مطابق اس بار روزوں کی کل تعداد 30 ہونے کی توقع ہے، جس کے پیش نظر ہفتہ 21 مارچ سن 2026 کو عید الفطر کا پہلا دن ہوگا۔ اس موقع پر دنیا بھر کے مسلمان ایک ماہ کی عبادت اور روحانی ریاضت کے بعد عید کی خوشیاں منائیں گے۔ اس حوالے سے نیشنل سینٹر آف اسٹرونامیکل اینڈ جیو فزیکل ریسرچ کے پروفیسر ڈاکٹر محمد غریب نے العربیہ عربیہ سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ فلکیاتی حسابات ظاہر کرتے ہیں کہ ماہ شعبان کے 30 دن کے ہونے کا کبھی امکان ہے اور پہلا روزہ 19 فروری کو ہو سکتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا، دقیق فلکیاتی مطالعہ اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ رمضان کا چاند رویت کے وقت سے پہلے ہی پیدا ہو جائے گا، تاہم غروب آفتاب کے بعد چاند کے افق پر رہنے کا دورانیہ اس کی رویت کے حوالے سے فیصلہ کن ہوگا۔ دوسری جانب سعودی ماہر موسمیات ڈاکٹر خالد الزاق نے کہا کہ دستیاب اعداد و شمار کے مطابق بدھ 18 فروری سن 2026 رمضان المبارک کا آغاز ہو سکتا ہے۔ 30 روزے مکمل ہونے کے بعد جمعہ 20 مارچ 2026 عید الفطر کا پہلا دن ہوگا۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ڈپارچر لاؤنج میں تبدیلی، سعودی ایئر لائن نے شیڈول واضح کر دیا۔ سعودی ایئر لائن نے فروری کے دوران ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر کئی فلائٹس کے ڈپارچر کے جو مقامات ہیں اس کی آپریشنل اپڈیٹس کا اعلان کیا ہے، جس میں بہاؤ کو بہتر بنانے اور سروسز کے معیار کو بڑھانے کے لیے ٹرمینلز کے درمیان فلائٹس کی منتقلی شامل ہے۔ انہوں نے مسافروں پر زور دیا کہ وہ سرکاری ایئر لائنز چینلز کے ذریعے روانگی کے لاؤنجز کو چیک کریں اور باہر جانے سے پہلے ایئرپورٹ کے اندر وہ ضرور چیک کریں۔ کنگ خالد ایئرپورٹ پر ڈپارچر لاؤنج ہے اس کی تبدیلیوں کی کچھ تفصیلات اس طرح سے ہے کہ 16 فروری کے بعد ٹرمینل نمبر 1 بین الاقوامی جو پروازیں ہیں وہ اس کے لیے ہوگا۔ اس کے بعد سعودی ایئر لائن کی بین الاقوامی پروازیں صبح 3 بجے کے بعد ٹرمینل نمبر 2 پر، اور 24 فروری کے بعد سعودی ایئر لائن کی اندرون ملک پروازیں ٹرمینل نمبر 4، اس کے بعد اندرون ملک پروازیں ٹرمینل نمبر 4 دونوں کے لیے وہ 11 بجے کے بعد سے، اور 25 فروری کو صبح 7 بجے کے بعد سعودی ایئر لائن فلائی ڈیل فلائی ناس کی اندرون ملک پروازیں ٹرمینل نمبر 3 صبح 5 بجے کے بعد غیر ملکی ایئر لائن کے لیے انٹرنیشنل فلائٹ ٹرمینل نمبر 5۔ مسافروں کو مشورہ دیا گیا کہ وہ ایئرپورٹ پر جلدی پہنچیں اور ایئر لائن کی طرف سے جاری کردہ اپڈیٹس پر عمل کریں۔ ڈپارچر لاؤنج میں پہنچنے کے لیے مخصوص وقت پر عمل کریں۔ سفری ٹکٹ اور بورڈنگ پاسز پر لکھے ہوئے لاؤنج نمبر کو یقینی بنایا جائے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔